अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। पिछली वीडियो में मैंने दुरुसुल लुग़तिल अरबिया जुज़ अव्वल का सबक नंबर 19 पढ़ाया था और उस सबक के अंदर हमने मुज़क्कर मादूद के साथ अदद का इस्तेमाल सीखा था कि मादूद अगर मुज़क्कर है तो उसके साथ अदद किस तरीके से लाई जाएगी। अदद और मादूद इसके बारे में भी मैंने बताया था। अदद बोलते हैं गिनती को और मादूद जो गिनी जाए, जो चीज़ गिनी जाए उसको मादूद कहते हैं और अदद गिनती को कहते हैं। तो ये दो लफ्ज़ था जिसके बारे में हमने पढ़ा था और फिर हमने मुज़क्कर मादूद के साथ अदद का इस्तेमाल किस तरीके से होगा उसको पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 20। इस सबक के अंदर हम अदद के साथ मुअन्नस मादूद का इस्तेमाल पढ़ेंगे। इससे पहले तो हमने मुज़क्कर मादूद का इस्तेमाल पढ़ा था और अब हम पढ़ेंगे मुअन्नस मादूद का इस्तेमाल कि मुअन्नस के साथ किस तरीके से अदद लगाई जाएगी। हम पढ़ चुके हैं कि वाहिद और इस्नान मादूद के साथ सिफत बनकर आती है, इससे पहले हमने पढ़ा था। और वाहिद की जो मुअन्नस आएगी वो वाहिदतुन है और इस्नानी की मुअन्नस इस्नतानी। और हम पढ़ चुके हैं इससे पहले कि 3 से लेकर 10 तक का मादूद हमेशा मुज़ाफ़िर होगा और जमा होगा और मुज़ाफ़िल होगा, जमा भी होगा और मुज़ाफ़िल भी होगा। लेकिन अगर मादूद मुअन्नस हो तो अदद के आखिर से गोलता को हज़फ कर दी जाएगी। जैसे कि सलासतु अबनाइन, ये सिगा यानी कि 3 बेटे, तो इसका हो जाएगा सलासतु बनातिन, गोलता को हज़फ कर दिया जाएगा अगर मादूद मुअन्नस हो तो आज के सबक के अंदर हम इसी चीज़ को पढ़ेंगे कि अदद के साथ मादूद का मुअन्नस मादूद का इस्तेमाल किस तरीके से होगा। तो चलिए सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद्दरसुल इशरूना, 20वां सबक। लैला ने कहा, या सलमा अफ़ी फ़स्ली की तालिबातिन मिनस्सीनी वल याबान। ए सलमा, क्या आपकी दरसगाह में चीन और जापान से तालिबात है? सलमा ने कहा, नाम, हाँ। फ़ी फ़स्लिना खम्सु तालिबातिन मिनस्सीनी व अरबाउ तालिबातिन मिनल याबानी व समानी तालिबातिन मिन इंडोनेशिया। हमारे दरसगाह में यानी हमारे क्लास में 5 तालिबे इल्म जापान से चीन से हैं और 4 तलबा जापान से है और 7 तलबा इंडोनेशिया से हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मुज़क्कर, पहले तो हमने मुज़क्कर मादूद पढ़ा था, अब क्या है, मुअन्नस मादूद का इस्तेमाल हो रहा है। अदद के साथ मुअन्नस मादूद का इस्तेमाल हो रहा है। तालिबातिन ये मुअन्नस है, तो उससे पहले हम देख सकते हैं अदद जो आई है वो क्या आई है, खम्सु। तो इसी चीज़ को आज के सबक के अंदर हम लोग सीखेंगे। तो यहाँ पे बोला कि हमारे क्लास में 5 तलबा चीन से है और 4 तलबा जापान से है और 7 तलबा इंडोनेशिया से है। आगे है लैला ने कहा, वफ़ी फ़स्लिना सलासु तालिबातिन मिनल हिंदी, और हमारे क्लास में 3 तलबा हिंदुस्तान से है। व सित्तु तालिबातिन मिनल फ़िलिपीना, और 6 तलबा फ़िलिपीन से है। व सबउ तालिबातिन मिन कुवैत, और सबू यानी 7 तलबा कुवैत से है। तो सबू यानी 7 तलबा कुवैत से हैं। आगे है सलमा ने कहा, कम उख्तन लकी या लैला, तुम्हारी कितनी बहनें हैं ए लैला? सलमा ने कहा, ली सलासु अखवातिन, मेरी 3 बहनें हैं। उसके बाद है लैला ने कहा, फ़ी खम्सु इख़वतिन, मेरे 5 भाई हैं। सलमा ने कहा, लकी सलासु अखवातिन व खम्सु इख़वतिन, तुम्हारी 3 बहनें और 5 भाई हैं। लैला ने कहा, नाम, हाँ। व कम अखन व उख्तन लकी, और तुम्हारे कितने भाई और कितनी बहनें हैं? सलमा ने कहा, लि अरबातु इख़वतिन व अरबाउ अखवातिन, मेरे 4 भाई और 4 बहनें हैं। लैला ने कहा, ली ज़मीलती इस्मुहा खदीजतु, मेरी दोस्त है उसका नाम खदीजा है।
لہا ثمانیۃ اخوۃ و ثمانی اخوات، اس کے 8 بھائی اور 8 بہنیں ہیں۔ اب آگے ہے تمارین، یعنی ابھی جو ہم نے سبق پڑھا، اس سبق کے اندر ہم نے عدد کے ساتھ مؤنث معدود کا استعمال پڑھا۔ آپ پورے میں دیکھ سکتے ہیں، اس میں معدود جو مؤنث ہے اس کے ساتھ ہم نے عدد کا استعمال پڑھا ہے اس پورے سبق کے اندر۔ تو اب آگے اسی سبق کی آگے تمرین آ رہی ہے۔ تمارین نمبر 1 ہے اقرا واکتب، پڑھیے اور لکھیے۔ ثلاثۃ طالبات، 3 طلبہ، 7 طالبات، 7 طلبہ، 4 طالبات، 4 طلبہ، 8 طالبات، 8 طلبہ، 5 طالبات، 5 طلبہ، 9 طالبات، 9 طلبہ، 6 طالبات، 6 طلبہ، 10 طالبات، 10 طلبہ۔ اس کے اندر گنتی کو سکھائی گئی ہے، 3 سے لے کے 10 تک کی جو گنتی ہے اس کو سکھایا گیا ہے۔ 3 سے لے کے 10 تک کی جو گنتی ہوتی ہے وہ مضاف الیہ ہوتی ہے معدود کی طرف، یہ بات پیچھے گزر چکی ہے، تو اسی لیے سب کے نیچے جو مجرور آ رہا ہے مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے۔ آگے ہے تمرین نمبر 2 اقرا واکتب، یہ بھی وہی ہے، پڑھیے اور لکھیے۔ فی بیتنا 3 غرف، ہمارے گھر میں 3 کھڑکیاں ہیں۔ نمبر 2 ہے فی الجامعۃ 10 حافلات، یونیورسٹی میں 10 کار ہیں۔ حافلات یہ حافلتن کی جمع ہے، 10 کے معنی ہے 10 اور جامعتن کے معنی یونیورسٹی، یہ لفظ پیچھے گزر چکا ہے۔ نمبر 3 ہے فی ہذہ المدرسۃ 8 مدرسات، اس مدرسے میں 8 مدرسات ہیں، یعنی 8 پڑھانے والی ہیں۔ اس کے بعد نمبر 4 ہے عباس لہ 7 بنات، عباس اس کی 7 بیٹیاں ہیں۔ اس سارے کے اندر بھی آپ کو مؤنث معدود کے ساتھ عدد کا استعمال آپ دیکھ رہے ہوں گے، ان سارے الفاظ کے اندر بھی وہی باتیں آ رہی ہے۔ اس کے بعد نمبر 5 ہے فی بیتنا 9 دجاجات، ہمارے گھر میں 9 دجاجات کے معنی ہیں، ہمارے گھر میں 9 مرغیاں ہیں۔ اس کے بعد نمبر 6 ہے فی الجامعۃ 5 کلیات، یونیورسٹی میں 5 کالج ہے۔ کلیات یہ کالج ہے، کلیتن کی جمع ہے کلیاتن۔ اس کے بعد نمبر 7 ہے فی المستشفیٰ 10 طبیبات و 4 ممرضات، اسپتال میں 10 ڈاکٹرنی اور 4 نرسنی ہیں۔ اس کے بعد نمبر 8 ہے خالد لہ 3 ابناء و 4 بنات، خالد اس کی 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں ہیں۔ ابن کی جمع ہے ابناؤن اور بنتن کی جمع ہے بناتن۔ نمبر 9 ہے ل5 اخوۃ و 6 اخوات، میرے 5 بھائی اور 6 بہنیں ہیں۔ نمبر 10 ہے فی ھذا الکتاب 10 دروس، اس سبق میں 10 درسیں ہیں، یعنی 10 سبق ہے اس کتاب میں۔ فی ھذا الکتاب ہے نا، تو اس کتاب کے اندر 10 سبق ہے۔ نمبر 11 ہے لنا 4 اعمام و 5 عمات، ہمارے 4 چچا اور 5 پھوپھیاں ہیں۔ نمبر 12 ہے فی بلدی 5 جامعات، میرے شہر میں 5 یونیورسٹیاں ہیں۔ نمبر 13 ہے فی ذالک الدرس 8 کلمات جدیدۃ، اس سبق میں 8 نئے کلمات ہیں۔ نمبر 14 ہے عندی 3 مجلات، میرے پاس 3 صحیفے ہیں۔ مجلات یہ مجلتن جو ہے اس کی جمع ہے، مجلتن کے معنی ہوتے ہیں پرچہ یا صحیفہ بھی آپ بول سکتے ہیں۔ تو میرے پاس 3 پرچے ہیں، 3 کے معنی 3، تو میرے پاس 3 پرچے ہیں۔ یہ ہو گئی تمرین نمبر 2۔ اب آگے آ رہی ہے تمرین نمبر 3 اجب عن الاسئلۃ الآتیۃ مستعملا العدد المذکور بین القوسین، میں دیے ہوئے
जो आदाद है उसका इस्तेमाल करके आने वाले सवालों के जवाब देने हैं। यानी क्वेश्चन में जो आदाद दिए हुए हैं उनका इस्तेमाल करके आने वाले सवालों के हमें जवाब देने हैं। नंबर 1 है कम अखल्लका। कम के बारे में हमने पीछे पढ़ लिया था, तो इसलिए इसको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। कम अखल्लका, आपके पास कितने भाई हैं? तो इसका हो जाएगा, यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है 6। अब 6 की अरबी अभी हमने पढ़ी है सित्तुन। सित्तुन के माने 6 पढ़ा है, तो इसका हो जाएगा ली सित्तु इख्वतिन, मेरे 6 भाई हैं। नंबर 2 है कम उख्तन लका, आपके पास कितने बहनें हैं? अब यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर 5 दिया हुआ है, 5 की अरबी अभी हमने पढ़ी है खमसुन, तो इसका हो जाएगा ली खमसु अखवातिन, मेरी 5 बहनें हैं। नंबर 3 है कम बकरतन। कम जो है अपने बाद वाले इसम की तरफ अपने बाद वाले इसम को क्या करता है? नसब देता है। इसके बारे में हमने पीछे पढ़ा था, तो यहाँ पे तनवीन आ जाएगा कम बकरतन फिल हकली, खेत में कितनी गायें हैं? फ़ीही अशरुन बकरातिन, उसमें 10 गायें हैं। नंबर 4 है कम तालिबतन जदीदतन फिल फसली, दरसगाह में कितने नए तालिबे इल्म हैं? तो यहाँ पे इसका दिया हुआ है 9 की अरबी हमने पढ़ी है तिसौन, तो हो जाएगा फ़ीही तिसौन तालिबातिन जुदुदिन, उसमें 9 नए तालिबे इल्म है। उसके बाद नंबर 5 है कम तबीबतन फ़ी मुस्तशफ़ल विलादती, अस्पताल में कितने डॉक्टर हैं? तो फ़ीही ज़मानी तबीबातिन, उसमें 8 डॉक्टर हैं। उसके बाद है नंबर 6 कम हाफिलतन फिल जामियाती, यूनिवर्सिटी में कितनी बसें हैं? तो हाफिला ये क्या है? मुअन्नस है, तो यहाँ पे फ़ीहा का इस्तेमाल करेंगे। फ़ीही और फ़ीहा के बारे में भी हमने पीछे सबक में पढ़ लिया है। तो फ़ीही जो है वो मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होगा और फ़ीहा ये मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होगा। इस पर जो बात हुई थी वो पिछली वीडियो में हो चुकी है, तो यहाँ पे हम फ़ीहा लगाएंगे क्योंकि मुअन्नस है। तो फ़ीहा सित्तुन हाफिलातिन, उसमें 6 बसें हैं। उसके बाद नंबर 7 है कम अबनन लका, आपके कितने बेटे हैं? तो ली अरबातु अबनाइन, मेरे 4 बेटे हैं। उसके बाद नंबर 8 है कम बिनतन लका, आपकी कितनी बेटियां हैं? तो ली सबउ बनातिन, मेरी 7 बेटियां हैं। उसके बाद नंबर 9 है कम जामियातन फ़ी बलदी का, आपके शहर में कितनी यूनिवर्सिटी हैं? तो फ़ीही सलासतु जामियातिन, उसमें 3 यूनिवर्सिटियां हैं। नंबर 10 है कम किताबन इंदा का, आपके पास कितनी किताबें हैं? तो इंदी समानियतु कुतुबिन, मेरे पास 8 किताबें हैं। तो ये हो गई आपको तमरीन नंबर 3, जिसको भी हमने मुकम्मल कर लिया। अब आगे आ रही है तमरीन नंबर 4 है इक़रा अल जुमलुल आतियती वक्तुबुहा मा किताबिन आदादिल वारिदती फ़ीहा बिल हुरूफ, यानी आने वाले जुमलों को पढ़िए और उसमें जो गिनती नज़र आ रही है उसको हुरूफ यानी अल्फाज में उसको हमें लिखना है। तो चलिए इसको भी बनाना शुरू करते हैं। नंबर 1 है ली, उसके बाद यहाँ पे 4 लिखा हुआ है, इसको हमें अरबी में बदलना है। उसके बाद आगे 3 है, उसको भी हमें अरबी में, यानी जितने भी हुरूफ जो लिखे हुए हैं उसको हमें क्या करना है? अरबी में बदलना है। तो इसका हो जाएगा ली अरबातु इख्वतिन व सलासु अखवातिन, मेरे 4 भाई और 3 बहनें हैं। नंबर 2 है मोहम्मदुल लहू खमसतु अबनाइन व समानी बनातिन, मोहम्मद उसके 5 बेटे और 8 बेटियां हैं। नंबर 3 है इंदी अशरतु कुतुबिन व सबउ मजल्लातिन, मेरे पास 10 किताबें हैं और 7 सहीफ़े हैं। पर्चा भी बोल सकते हैं, मजल्लात के माने पर्चा भी होता है।
اس کے بعد نمبر 4 ہے فی المستشفیٰ 9 طبیبات و 6 ممرضات، اسپتال میں 9 ڈاکٹرنیاں اور 6 نرسنیاں ہیں۔ نمبر 5 ہے اندی 4 قمصان، میرے پاس 4 قمیصیں ہیں۔ اس کے بعد نمبر 6 ہے لہذہ السیارۃ 4 ابواب، اس کار کے لیے 4 دروازے ہیں۔ نمبر 7 ہے فی ہذہ الکلمۃ 5 حروف، اس کلمے میں 5 حروف ہے۔ اس کے بعد نمبر 8 ہے فی مدرستنا 8 مدرسات، ہمارے مدرسے میں 8 استانیاں ہیں۔ اس کے بعد نمبر 9 ہے فی بیتنا 10 رجال و 10 نساء، ہمارے گھر میں 10 مرد اور 10 عورتیں ہیں۔ نساء یہ امراتن کی جمع ہے اور رجل یہ رجالن کی جمع ہے۔ اب نمبر 10 ہے ذهب ابی الی الریاض قبل 3 ایام، قبل یہ اپنے بعد والے اسم کی طرف مضاف ہوتا ہے، تو مضاف الیہ ہمیشہ کیا ہوگا؟ مجرور ہوگا، تو ہم 3 نہیں پڑھیں گے، 3 کے نیچے ہم زیر لگائیں گے، کیونکہ قبلہ یہ مضاف بن رہا ہے اور مضاف الیہ کا اعراب ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، تو اسی لیے ہم 3 کی جگہ 3 پڑھیں گے قبلہ کی وجہ سے۔ تو یہاں پہ ہو جائے گا ذهب ابی الی الریاض قبل 3 ایام، میرے والد ریاض گئے ہیں 3 دن پہلے۔ تو یہ بھی مکمل ہو گیا ہے تمرین نمبر 4۔ اب آگے آ رہی ہے تمرین نمبر 5، اکتب الاعداد من 3 الی 10 واجعل کلا من الکلمات الآتیۃ معدودا لہ، یعنی عدد کو لکھیے، 3 سے لے کے 10 تک کے عدد کو لکھیے اور آنے والے جو حروف ہے اس کو اس کا معدود بنائیے، یعنی 3 سے لے کے 10 تک کی گنتی کے ساتھ ہمیں جو یہ حروف آ رہے ہیں ان کو پڑھنا ہے۔ تو پہلا ہے سیارۃ، اس کا ہو جائے گا 3 سیارات، 3 کاریں۔ اختن ہے تو 4 اخوات، 4 بہنیں۔ اس کے بعد 5 طالبات، 5 طلبہ۔ مجلتن ہے تو اس کا ہو جائے گا 6 مجلات، 6 پرچے۔ اس کے بعد ہے بنتن تو 7 بنات، 7 بہنیں ہیں۔ اس کے بعد ہے ساعتن، اس کا ہو جائے گا 8 ساعات، 8 گھڑی ہیں۔ تو یہ بھی ہو گیا مکمل تمرین نمبر 5، جس کے اندر ہمیں 3 سے لے کے 10 تک کی جو گنتی ہے اس کو اس حروف کے ساتھ لگانا تھا، جس کو ابھی ہم نے مکمل کر لیا۔ اب آگے چلتے ہیں، آگے ہے الکلمات الجدیدۃ، یعنی نئی کلمات جو اس سبق کے اندر گزرے ہیں۔ پہلا ہے المجلۃ، مجلہ کے معنی ہے پرچہ یا صحیفہ، اس کی جمع آتی ہے مجلات۔ اس کے بعد دوسرا ہے الحرف، حرف، اس کی جمع آتی ہے حروف۔ اس کے بعد ہے انڈونیشیا، یہ انڈونیشیا۔ اس کے بعد ہے الکلمۃ، اس کی جمع ہے کلمات۔ کلمہ کے معنی ہوتے ہیں لفظ، یا کلمہ بھی آپ بول سکتے ہیں اور لفظ بھی بول سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ نئے کلمات تھے جو سبق نمبر 20 کے اندر ابھی گزرے تھے۔ تو آج کے اس سبق کے اندر ہم لوگوں نے عدد کے ساتھ مؤنث معدود کا استعمال پڑھ لیا۔ اس سے پہلے ہم نے مذکر معدود کا استعمال پڑھا تھا، اس کے بعد ہم نے ابھی مؤنث معدود یعنی مذکر اور مؤنث جو دونوں تھا اس کو ہم نے آج کے سبق میں مکمل کر لیا۔ تو آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو اور بات سمجھ میں آئی ہو۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بالکل ٹائم پہ مل جائے۔ اور جس طریقے سے میں اپنے اس چینل عالمہ انجم ٹیوٹوریل پر عربی کی کتاب پڑھا رہی ہوں، تو اس کے ساتھ ساتھ میں شارٹ ویڈیوز بھی ڈالتی ہوں، تو اگر آپ کو وہ ویڈیوز بھی دیکھنی ہے تو آپ میرے چینل عالمہ انجم ٹیوٹوریل پر جا کے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔